रफीक गड़बड़ साहब अपना कलाम सुना के रुखसत हुए। ना हम मुफलिस, ना हम लागर, ना मोहताजे करम निकले, ना हम उनमें हैं जो कह दें तेरे ही दर पे दम निकले। वो गालिब थे कि जो बेआबरू होकर चले आए, हजारों देकर तेरे कूचे से हम निकले। जनाब डॉक्टर रफीक गड़बड़ के तंजिया और मज़ाहिया कलाम के बाद आइए अब मैं एक शायरा को आवाज दूं। दोस्तों, डॉक्टर बशीर बद्र ने कहा कि करो तलाश तो फिर कोई मिल ही जाएगा, मगर हमारी तरह कौन तुमको चाहेगा। तुम्हें जरूर कोई हसरतों से देखेगा, मगर वो आंखें हमारी कहां से लाएगा। डॉक्टर नसीम निकत ने कहा, कदम कदम पे हजारों सवाल करते हो, मोहब्बतों का सफर क्यों मुहाल करते हो। करम का, प्यार का, चाहत का शुक्रिया, लेकिन सुना है तुम तो सभी का ख्याल करते हो। निस्वानी एहसासात और जज्बात की तर्जुमानी के लिए जालना से औरंगाबाद के पास में एक अदबी और तहजीबी शहर जालना, वहां से तशरीफ लाई हैं मोहतरमा नूरी अजीजी। मौजूद सामीन, यहाँ पर मैं बहुत मरतबा आ चुकी हूँ और आपकी बहुत ज़्यादा दुआएं ले चुकी हूँ, बहुत ज़्यादा मोहब्बतें यहाँ से लेकर जा चुकी हूँ। मैं हाजिर कर रही हूँ। ये सारा जहां है मतलब का, ये सारा जहां है मतलब का, इंसान यहाँ है मतलब का, इंसान यहाँ है मतलब का। यहाँ पैसों के बलबूते पर ईमान खरीदे जाते हैं, यहाँ अब ताकत की गर्मी से इंसान खरीदे जाते हैं। हर लफ्ज खरीदा जाता है, दीवान खरीदे जाते हैं, संतान खरीदी जाती है, अरमान खरीदे जाते हैं। यहाँ मक्कारी से आदिल के मीजान खरीदे जाते हैं। इंसान की लाशों पर चढ़कर सुल्तान खरीदे जाते हैं। बहुत अच्छा है, वाह। तावीज खरीदा जाता है, जुज़दान खरीदे जाते हैं। लगती है भजन की बोली भी वरदान खरीदे जाते हैं। इतना ही नहीं, इस दुनिया में भगवान खरीदे जाते हैं। रंगीन चमकती आंखों का हर वहमो गुमा है मतलब का, ये सारा जहां है मतलब का, ये सारा जहां है मतलब का। बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह। स्टेज पर मेरे मोहतरम, बड़े ही मोहतरम जाने माने शायर, मेरे उस्ताद मोहतरम राहत इंदौरी साहब, नदीम नैयर साहब मौजूद है। इतनी बड़ी बड़ी हस्तियां, मैं एक मामूली से अदना शायरा मैं आपके सामने हाजिर कर रही हूँ जी। जब हमारा दहर से नामो निशा मिट जाएगा, जब हमारा दहर से नामो निशा मिट जाएगा, ये ज़मीं मिट जाएगी, वो आसमां मिट जाएगा, ये ज़मीं मिट जाएगी, वो आसमां मिट जाएगा। देखिए बन, तुम अगर यूं ही तासुब को हवा देते रहे, तुम अगर यूं ही तासुब को हवा देते रहे, दोस्ती के नाम पर हमको दगा देते रहे, बेगुनाहों को अगर यूं ही सजा देते रहे, जालिमों को तुम खिताबे पारसा देते रहे, परचमे जुल्मों से तुम यूं ही अगर लहराएगा, परचमे जुल्मों से तुम यूं ही अगर लहराएगा, देखते ही देखते ये गुलसिता मिट जाएगा, देखते ही देखते ये गुलसिता मिट जाएगा। और लीजिए, मैं अब एक मुकम्मल गज़ल आपके सामने मैं मतला हाजिर कर रही हूँ। जवान लड़की शराफत के अगर पर्दे में रहती है, जवान लड़की शराफत के अगर पर्दे में रहती है, जवान लड़की शराफत के अगर पर्दे
عزت اس کے گھر والوں کی ہر شعبے میں رہتی ہے، تو عزت اس کے گھر والوں کی ہر شعبے میں رہتی ہے۔ اور شعر پر توجہ چاہوں گی۔ اندھیرا دیر تک غالب کسی شے پر نہیں رہتا، اندھیرا دیر تک غالب کسی شے پر نہیں رہتا، دیر تک غالب کسی شے پر نہیں رہتا، چمک بن کر بکھر جانے کی دھن ذرے میں رہتی ہے، بہت اچھا، چمک بن کر بکھر جانے کی دھن ذرے میں رہتی ہے، جسے تم ڈھونڈتے ہو شہر کی رنگین گلیوں میں، جسے تم ڈھونڈتے ہو جسے تم ڈھونڈتے ہو شہر کی رنگین گلیوں میں، شرافت کی وہ دیوی آج بھی قصبے میں رہتی ہے، شرافت کی وہ دیوی آج بھی قصبے میں رہتی ہے۔ اور دیکھیے شعر، جو کشتی پر نہ ہو لکھا ہوا نام رسول اللہ، جو کشتی پر نہ ہو لکھا ہوا نام رسول اللہ، وہ کشتی ہر گھڑی طوفان کے نرغے میں رہتی ہے، وہ کشتی ہر گھڑی طوفان کے نرغے میں رہتی ہے، طوفان کے نرغے میں رہتی ہے۔ اور مقطع حاضر کر رہی ہوں۔ ہواؤں میں بکھر جانے سے کیا حاصل ہے اے نوری، ہواؤں میں بکھر جانے سے کیا حاصل ہے اے نوری، ہواؤں میں بکھر جانے سے کیا حاصل ہے اے نوری، وہ خوشبو معتبر ہوتی ہے جو کمرے میں رہتی ہے، واہ واہ واہ، وہ خوشبو معتبر ہوتی ہے جو کمرے میں رہتی ہے۔ میں جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ عراق میں جو بھی کچھ ہوا تھا، جو حالات ہوئے تھے وہاں کے، اس سے ہم بخوبی واقف ہیں۔ میں اہل عراق سے خطاب اپنی ایک نظم آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی۔ جی جی پڑھیے آپ۔ اپنے حالات پہ اشکوں کو بہانے والوں، اپنے حالات پہ، اپنے حالات پہ اشکوں کو بہانے والوں، اپنا مقصد ہے یہاں کیا یہ ذرا پہچانو، اپنا مقصد ہے یہاں کیا یہ ذرا پہچانو۔ میں بند حاضر کر رہی ہوں۔ وقت ظالم کا بدستور ہے آنے والا، اور بادل ہے یہاں ظلم کا چھانے والا، ہر ستمگر ہے ہماری ہی لہو کا پیاسا، ہر نیا وقت کا حاکم ہے ستم کا شیدا، اپنا انداز تمہیں پھر سے بدلنا ہوگا، دشمن دین کو پیروں سے کچلنا ہوگا، دل میں قرآن کی صورت کو سجانا ہوگا، راہ ظلمت میں چراغوں کو جلانا ہوگا، ورنہ دنیا سے مٹا دیں گے یہ ظالم تم کو، یعنی کچھ ایسی سزا دیں گے یہ ظالم تم کو، اپنے حالات پہ اشکوں کو بہانے والوں۔ اور لیجیے اگلا بند۔ وہ جو انصاف کی ہر شمع جلانے آئے،
وہ جو مظلوم کو سینے سے لگانے آئے، وہ جو اسلام سے ہمدردی جتانے آئے، وہ جو انسان کو انسان بنانے آئے، وہ تو آئے ہیں یہاں تیل کی دولت کے لیے، وہ تو آئے ہیں یہاں گندی سیاست کے لیے، ان کا مقصد ہے کہ آپس میں لڑو تم ہر پل، ان کا مقصد ہے کہ شعلوں پہ چلو تم ہر پل، ان سے امید وفاؤں کی نہ رکھنا، سن لو یہ ہے سب زہر انہیں کوئی نہ چکھنا، سن لو اپنے حالات پہ اشکوں کو بہانے والوں۔ اور آپ کی ذہنوں کی کھلی عدالتوں کے سامنے میں